अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक लाइब्रेरी स्टूडियो यूट्यूब चैनल पे शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की किताब तज़किरे और सोहबतें के नए सेशन के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज हम जिन हस्ती के बारे में जानेंगे उनका नाम है हज़रत राबिया बसरी रज़ी अल्लाहु अन्हा। हज़रत राबिया बसरी रज़ी अल्लाहु अन्हा बहुत बड़ी ज़ाहिदा, आबिदा और आरफा थीं। उनकी पैदाइश पर ख्वाब में आपके वालिद गिरामी को हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरी ये बच्ची बहुत ही मकबूलियत हासिल करेगी और इसकी शफात से मेरी उम्मत के कई अफराद बख्श दिए जाएंगे। आपका मामूल था कि दिन में रोज़ा रखती और रात इबादत में सर्फ कर देती। इब्तदान एक शब जब आपके मालिक की आंख खुली तो उसने हैरत से चारों तरफ देखा। उसने एक गोशा में आपको सर बसूद पाया और एक मौलक नूर आपके सर पर फरोज़ा देखा। आप अल्लाह ताला से ये अर्ज़ कर रही थीं कि अगर मेरे बस में होता तो सारा वक्त तेरी इबादत में गुजार देती, लेकिन चूँकि तूने मुझे गैर का महकूम बना दिया है इसलिए मैं तेरी बारगाह में देर से हाजिर होती हूँ। ये सुनकर आपका मालिक बहुत परेशान हुआ। उसने ये अहद कर लिया कि मुझे तो अपनी खिदमत लेने की बजाय उल्टा इनकी खिदमत करना चाहिए थी। चुनाचा सुबह होते ही आपको आज़ाद करके इस्तदा की कि आप यहीं क़याम फरमाएं तो मेरे लिए बाइसे सआदत है। वैसे आप अगर कहीं और जाना चाहें तो आपको इख्तियार है। ये सुनकर आप बाहर निकल गईं और ज़िक्र व शुक्र में मशगूल हो गईं। आप शब रोज़ 1000 रकत पढ़ा करती थीं और गाहे बगाहे हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाहु अन्हु के वाज़ में भी शरीक होती थीं। एक मरतबा आप जब हज पर गईं तो देखा कि खाना काबा खुद आपके इस्तकबाल के लिए चला आ रहा है। आपने अर्ज़ किया, मौला मुझे मकान की हाजत नहीं, मकीन की ज़रूरत है। मुझे हुस्न काबा से ज़्यादा तेरे दीदार की तमन्ना है। एक मरतबा हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रज़ी अल्लाहु अन्हु जब सफ़र हज पर रवाना हुए तो हर गांव पर 2 रकत नमाज अदा करते हुए चले और मुकम्मल 14 साल में मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे। दौरान सफ़र ये भी कहते गए कि दूसरे लोग तो कदमों से चलकर पहुँचे हैं लेकिन मैं आँखों के बल पहुँचूँगा। और जब मक्का में दाखिल हुए तो वहाँ खाना काबा दिखाई ना दिया। चुनाचा इस तसव्वुर से आप दीदा हो गए कि शायद मेरी बसीरत ज़ायल हो चुकी है, लेकिन गैब से आवाज़ आई कि बसीरत ज़ायल नहीं हुई बल्कि काबा एक ज़ईफ़ा के इस्तकबाल के लिए गया है। ये सुनकर आपको एहसास नदामत हुआ और आप गिरिया गुनाह हुए, या अल्लाह वो कौन सी हस्ती है। निदा आई कि बहुत ही अजीमल मर्तबत हस्ती है। चुनाचा आपकी नज़र उठी तो देखा कि सामने से हज़रत राबिया बसरी रज़ी अल्लाहु अन्हा लाठी के सहारे चली आ रही हैं और काबा अपनी जगह मौजूद है। आपने राबिया बसरी रज़ी अल्लाहु अन्हा से सवाल किया कि तुमने निज़ाम को क्यों दरहम बरहम कर रखा है। जवाब मिला, मैंने तो नहीं किया, अलबत्ता तुमने एक हंगामा खड़ा कर रखा है जो 14 बरस में काबा तक पहुँचे हो। इब्राहीम बिन अदम रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा कि मैं हर गाम पर 2 रकत नफल पढ़ता हुआ आया हूँ जिसकी वजह से इतनी ताख़ीर से पहुँचा। राबिया ने फरमाया कि तुमने तो नमाज के साथ फासला किया है और मैं इज्ज़ो इनकसारी के साथ यहाँ तक पहुँची हूँ। फिर अदायगी हज के बाद हज़रत राबिया बसरी रज़ी अल्लाहु अन्हा ने अल्लाह ताला से रोकर अर्ज़ किया, तूने हज पर भी अजर का वादा फरमाया है और मुसीबत पर सब्र करने का भी, लिहाजा अगर तू मेरा हज कबूल नहीं फरमाता तो फिर मुसीबत पर सब्र करने का ही अजर अता कर दे, क्योंकि हज कबूल ना होने से बढ़कर और कौन सी मुसीबत हो सकती है। फिर आप बसरा वापस आ गईं और इबादत में मशगूल हो गईं। जब अगले साल हज का ज़माना आया तो फरमाया, गुज़श्ता साल काबा ने मेरा इस्तकबाल किया था, इस साल मैं उसका इस्तकबाल करूँगी। चुनाचा शेख फारमदी के कौल के मुताबिक अयाम हज के मौका पर आपने जंगल में जाकर करवट के बल लुढ़कना शुरू कर दिया और मुकम्मल 7 साल के अरसा में अरफात पहुँची। वहाँ ये गैबी आवाज़ सुनी कि इस तलब में रखा है, अगर तू चाहे तो तुम्हें अपनी तजल्ली से नवाज सकते हैं। आपने अर्ज़ किया कि मुझ में इतनी कुव्वत व सकत कहाँ, अलबत्ता रुतबा फ़क्र की ख्वाहिशमंद हूँ। इरशाद हुआ कि फ़क्र हमारे कहर के मुतरादिफ है।
جس کو ہم نے صرف ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دیا جو ہماری بارگاہ سے اس طرح متصل ہو جاتے ہیں کہ سر منہ فرق باقی نہیں رہتا، پھر ہم انہیں لذت وصال سے محروم کر کے آتش فراق میں جھونک دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان پر کسی قسم کا حزن و ملال نہیں ہوتا، بلکہ حصول قرب کے لیے ازسر نو سرگرم عمل ہو جاتے ہیں۔ مگر تو ابھی دنیا کے 70 پردوں میں ہے، اور جب تک ان پردوں سے باہر آ کر ہماری راہ میں گامزن نہ ہوگی اس وقت تک تجھے فقر کا نام بھی نہیں لینا چاہیے۔ پھر ارشاد ہوا کہ ادھر دیکھ، اور جب حضرت رابعہ بصری رضی اللہ عنہا نے نگاہ اٹھا کر دیکھا تو لہو کا ایک بحر بے کراں ہوا میں لٹکا ہوا نظر آیا۔ ندا آئی کہ یہ ہمارے ان عشاق کی چشم خونچکا کا دریا ہے جو ہماری طلب میں چلے اور منزل عشق میں اس طرح شکستہ پا ہو کر رہ گئے کہ ان کا کہیں سراغ نہ ملا۔ رابعہ بصری نے عرض کیا کہ ان عشاق کی ایک صفت مجھ پر بھی ظاہر ہو۔ یہ کہتے ہی انہیں پھر نسوانی معذوری ہو گئی اور یہ ندا آئی کہ ان کا مقام یہی ہے کہ 7 برس تک پہلو کے بل لڑکتے ہیں تاکہ خدا تک رسائی ملے اور ایک تجلی کا مشاہدہ کر سکیں، اور جب وہ قرب کی منزل تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں تو ایک حقیر سی علت ان کی راہوں کو مسدود کر کے رکھ دیتی ہے اور وہ صبر کرتے ہیں۔ یہی عاشقوں کی علامت ہے۔ جب آپ سے نکاح نہ کرنے کی وجہ دریافت کی گئی تو جواب دیا کہ 3 چیزیں میرے لیے وجہ غم بنی ہوئی ہیں، اگر تم یہ غم دور کر دو تو میں یقیناً نکاح کر لوں گی۔ اول یہ کہ کیا خبر میری موت اسلام پر ہوگی یا نہیں، دوم روز محشر میرا نامہ اعمال نہ جانے سیدھے ہاتھ میں ہوگا یا الٹے ہاتھ میں، سوم روز محشر جب جنت میں ایک جماعت کو دائیں طرف سے اور دوسری کو بائیں طرف سے داخل کیا جائے گا تو نہ جانے میرا شمار کس جماعت میں ہوگا۔ لوگوں نے عرض کیا کہ ان تینوں سوالوں کا جواب ہمارے پاس نہیں۔ آپ نے فرمایا پھر جس کو اتنے غم ہوں اس کو نکاح کرنے کی کیا تمنا ہو سکتی ہے۔ آپ ہمہ وقت گریہ وزاری کرتی رہتی تھیں۔ جب لوگوں نے وجہ دریافت کی تو فرمایا کہ میں اس کے فراق سے خوف زدہ ہوں جس کو محفوظ تصور کرتی ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ دم نزا یہ ندا آ جائے کہ تو لائق بارگاہ نہیں ہے۔ ہر صبح یہ دعا کیا کرتی کہ اللہ مجھے اس طرح اپنی جانب متوجہ فرما لے کہ اہل جہان مجھے تیرے سوا کسی کام میں مشغول نہ دیکھ سکیں، اور کبھی یہ دعا کرتی کہ دنیا میں میرے لیے جو حصہ متعین کیا گیا ہے وہ اپنے معاندین کو دے دے، اور جو حصہ عقبہ میں مخصوص ہے وہ اپنے دوستوں میں تقسیم فرما دے۔ میرے لیے صرف تیری ذات ہی کافی ہے، اور اگر میں جہنم کے ڈر سے عبادت کرتی ہوں تو مجھے جہنم میں جھونک دے، اور اگر خواہش فردوس وجہ عبادت ہو تو فردوس میرے لیے حرام فرما دے، اور اگر میری پرستش صرف تمنا دیدار کے لیے ہو تو پھر اپنے جمال دل نواز سے مشرف فرما دے۔ ایک مرتبہ علیل ہو گئیں، وجہ مرض دریافت کرنے پر فرمایا کہ جب میرا قلب جنت کی جانب متوجہ ہوا تو باری تعالیٰ نے اظہار ناراضگی فرمایا، اسی کا غصہ میرے مرض کا باعث ہے۔ مراد یہ تھی کہ دعویٰ ہمارے عشق اور دیدار کا اور دھیان جنت کی طرف۔ اگر جنت کی طرف دھیان کا یہ حال ہے تو دنیا کی طرف دھیان کا کیا حال ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارے آج کے سیشن کا اختتام ہوتا ہے۔ آئندہ بدھ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔